अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहले तो काइंडली आप लोग मुझे कंफर्म कर दें कि आप लोगों को मेरी आवाज़ ठीक आ रही है, क्योंकि जब पीछे तिलावत चल रही थी तो काफ़ी डिस्टॉर्शन थी। तो आप सब लोग मुझे सुन सकते हैं? एक मिनट। ओके, चलिए अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा इजअलना मिनल लज़ीना आमनू व अमिलुस स्वालिहात वतवासौ बिल हक़्क़ि वतवासौ बिस्सब्र, आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज इंशाल्लाह मेरा और आपका साथ होगा तकरीबन 10 बजे तक, और इंशाल्लाह हम एक बहुत ही खूबसूरत टॉपिक डिस्कस करेंगे, और उस टॉपिक का नाम है द थ्री हु स्टेड बिहाइंड। ये तीन कौन है जो कि पीछे रह गए थे, इनका जिक्र क्यों जरूरी है, इनसे सीखना क्यों जरूरी है, इनकी स्टोरी को इंशाल्लाह हम आज डिस्कस करेंगे। लेकिन इन सारी बातों पर जाने से पहले एक चीज जो बहुत जरूरी है डिस्कस करना, वो ये कि कुरान मजीद बहुत सारे किस्से सुनाता है। कुछ किस्से बहुत डिटेल में होते हैं, शक्ल में मिलते हैं। पहली बात जो बहुत इम्पोर्टेंट है वो ये समझना है कि कुरान मजीद की सारी स्टोरीज नरेट क्यों करता है, हमें क्यों बताता है। क्योंकि समहाउ जब हम स्टोरीज के बारे में सुनते हैं या किस्सों के बारे में सुनते हैं, तो जो पहला वर्ड या पहली थॉट हमारे जहन में आती है वो ये होती है कि इंटरटेनमेंट। कि जब कोई स्टोरी नरेट की जा रही है तो शायद हमें सिर्फ एंटरटेन करने के लिए, हमें बिजी करने के लिए। एक्चुअली कुरान मजीद स्टोरीज सिर्फ एंटरटेन करने के लिए या सिर्फ एक हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से नहीं सुनाता, बल्कि वो इसलिए हमें बताता है ताकि वो हमें ट्रांसफॉर्म कर सके, वो हमें बदल सके। एट ए सरफेस लेवल, अगर आप बिल्कुल सरफेस लेवल पर किस्सों को देखें तो शायद वो आपको नैरेटिव महसूस हो, लेकिन रियलिटी में वो कुरान मजीद के खूबसूरत टूल्स हैं। और वो टूल्स किस लिए डिज़ाइन किए गए हैं? इसलिए ताकि वो हमारे दिल पर काम कर सके, हमारे जहनों पर काम कर सके, और अल्टीमेटली अक्रॉस टाइम एंड एजेस वो हमारे बिहेवियर को चेंज कर सके। इसी तरह की ये एक स्टोरी है जो कि मेरा आज का टॉपिक है। तो इंशाल्लाह इसी पर्सपेक्टिव के साथ हम इस स्टोरी को भी डिस्कस करेंगे। लेकिन उसके बाद जो दूसरी बात आती है वो ये कि व्हाई दिस स्टोरी। कुरान मजीद में बहुत सारी स्टोरीज हैं। कुरान मजीद में अहसनुल कसस भी है, यानी सूरह यूसुफ की तरफ मैं अपना इशारा कर रही हूँ। कुरान मजीद में तालूत और जालूत की स्टोरी है। कुरान मजीद में क्रिएशन स्टोरी है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की स्टोरी है, मूसा और फिरौन का किस्सा है, बाग वालों के किस्से हैं, असहाबे कहफ की स्टोरी है। बट व्हाई दिस स्टोरी, मैंने इस स्टोरी को क्यों चूज किया, ये बेसिकली अभी मैं आपको बताती हूँ ये तीन कौन लोग थे। अभी सस्पेंस को इंशाल्लाह हम ओपन करते हैं। लेकिन ये तीन वो बिलीवर्स थे जो एक सफोकेटिंग साइलेंस में बैठे थे, और इनके लिए सूरह तौबा में आयात नाजिल होती हैं। व अलस्सलासतिल्लज़ीना खुल्लिफू हत्ता इज़ा दॉक़त अलैहिमुल अर्दु बिमा रहुबत व दॉक़त अलैहिम अनफुसुहुम व ज़न्नु अल्ला मल्जअ मिनल्लाहि इल्ला इलैहि सुम्मा ताबा अलैहिम लियतूबू इन्नल्लाहा हुवत तव्वाबुर रहीम। अल्लाह ताला फरमाते हैं, सूरह तौबा की आया नंबर 118 है, और तीन शख्सों के हाल पर भी जिनका मामला मुलतवी छोड़ दिया गया था, यहाँ तक कि जब जमीन बावजूद अपनी फराही के इन पर तंग होने लगी। जमीन बहुत खुली थी, वो एक रहमत वाली जमीन थी, बरकत वाली जमीन थी, लेकिन इनके लिए वो सफोकेटिंग हो गई थी, और वो खुद अपनी जान से तंग आ गए, और उन्होंने समझ लिया कि अल्लाह से कहीं पनाह नहीं मिल सकती सिवाय इसके कि उसी की तरफ रुजू किया जाए। फिर इनके हाल पर तवज्जो फरमाई अल्लाह ताला ने, और बेशक अल्लाह ताला बहुत तौबा
قبول کرنے والا بڑا رحم والا ہے. تو بیسکلی میں آئے جو کہ ایک سفوکیٹنگ سائلنس میں تھے، مدینہ کی وہ زمین جو کہ بہت کھلی تھی، جو کہ بہت باعث رحمت تھی، لیکن سم ہاؤ ان کے لیے وہ تنگ ہو چکی تھی. وہ کیوں ہوئی اس کو ہم دیکھتے ہیں، لیکن اسی کی اچھا the incredible thing about these people یا یہ جو 3 persons تھے کہ نہ یہ کافر تھے، نہ یہ hypocrites تھے، منافق بھی نہیں تھے، they were believers تھے. لیکن پھر بھی ایسا کیا ہوا، انہوں نے اور اس پرسپیکٹو میں آیا اور ہمیں ان سے کیا سیکھنا ہے. بیسکلی یہ 3 بہت ہی زبردست قسم کے اصحاب تھے، اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے. کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مرارہ ابن الربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ہلال ابن امیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ جو تینوں تھے، یہ تینوں ایک بہت زبردست ایکسپیڈیشن تھی، اور اس ایکسپیڈیشن میں صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ سب نے چلنا ہے، سب نے پارٹیسپیٹ کرنا ہے. انہوں نے انکار نہیں کیا، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم نہیں جائیں گے، انہوں نے ریبل نہیں کی، بغاوت نہیں کی، انہوں نے منافقت نہیں کی. انہوں نے بس کہا بھی ٹائم بہت ہے، لیٹر، یس آئی ول گو بٹ ٹمارو. ان کا مسئلہ صرف یہ تھا کہ انہوں نے ڈیلے کیا. تو اب ان کی سٹوری کو تھوڑا سا اوپن کرتے ہیں. یہ جو سٹوری ہے بیسکلی یہ بہت ڈیٹیل میں آپ کو، قرآن مجید اس سٹوری کو بہت ڈیٹیل سے نہیں بتاتا، صرف ان کی طرف اشارہ کرتا ہے. لیکن یہ سٹوری آپ کو صحیح بخاری میں جو غزوہ تبوک کا باب ہے اور مسلم کتاب التوبہ میں بہت ڈیٹیل سے مل جائے گی. اور جو کعب بن مالک ہیں وہ خود اپنی سٹوری کو نریٹ کرتے ہیں. میں یہاں پر یہ کروں گی کہ آپ کو اس سٹوری کا صرف لب لباب بتا دیتی ہوں، لیکن اس سٹوری کا لب لباب بتانے سے پہلے ایک چیز بہت ضروری ہے، ایک چیز ہمیں جان لینی چاہیے، اور وہ اس زندگی کی حقیقت کے بارے میں. دیکھیں یہ جو لائف ہے نا، یہ لائف از اے بلینڈ آف مومنٹس. لائف لمحوں سے بنی ہے، اور جو لمحے ہیں سم ٹائمس وہ اتنے امپورٹنٹ اور اتنے ڈیسائزو ہوتے ہیں، اور ایک لمحے میں بعض اوقات ہزاروں سالوں کا ویٹ ہوتا ہے، اور بعض اوقات ایک لمحہ اتنا بڑا ٹیسٹ ہوتا ہے کہ اس میں آپ کی بندگی کا، آپ کی لائلٹی کا، آپ کی سنسیریٹی کا بھی ٹیسٹ ہو جاتا ہے. تو نیور انڈر ایسٹیمیٹ دا مومنٹس، اور اسپیشلی وہ مومنٹس جو بہت ڈیسائزو ہوں، جن میں آپ کو فوراً ابھی سے کام شروع کرنا ہے، ان کو کبھی بھی لیٹ نہ کریں. کیونکہ اگر آپ نے ان مومنٹس کو اسکپ کر دیا، ان لمحوں کو اسکپ کر دیا، تو ہو سکتا ہے کہ بہت ہی خاموشی سے آپ کی انٹائر سٹوری کو ری رائٹ کیا جائے اور بہت ساری محنت ضائع ہو جائے. اس لیے ہم نے لمحوں کو کی بہت قدر کرنی ہے، اور لمحوں میں جو فیصلہ اسی لمحے کرنے والا ہوتا ہے اس کو کبھی بھی ڈیلے نہیں کرنا. اب چلتے ہیں کعب بن مالک کی سٹوری کی طرف، جو کہ وہ خود بیان کرتے ہیں. اچھا، کعب بن مالک بیسکلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک غزوہ تبوک ایک بہت ہی سخت قسم کا غزوہ تھا، ان اے سینس کہ وہاں پر گرمی بہت زیادہ تھی. تبوک ہزاروں کلومیٹر کا سفر تھا، بہت لمبا سفر تھا. مدینہ میں فصلیں پکی ہوئی تھی، فروٹس اتارنے والے تھے، یعنی مدینہ میں پریزنس ضروری تھی. اور جو تبوک ہے، تبوک کی ایکسپیڈیشن وہ ایک بہت ڈیفیکلٹ ایکسپیڈیشن تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار یہ تھا کہ جب آپ نے کسی بھی غزوہ پہ جانا ہوتا تو یوزلی آپ بہت زیادہ اس کو ڈسکلوز نہیں کرتے تھے. اس کا جو رستہ ہے یا اس کی جو اسٹریٹجی ہے اس کو ڈسکلوز بہت کم کرتے تھے. لیکن یہ غزوہ چونکہ بہت مشکل غزوہ تھا، اس کو ایک مشکل ترین غزوہ کہا جاتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے سارا کا سارا جو پلان ہے وہ سب کے ساتھ ڈسکس کیا کہ ہم تبوک کی طرف جا رہے ہیں، ہم رومن ایمپائر کے اگینسٹ جا رہے ہیں، ہم ان سے جہاد کرنے کے لیے جا رہے ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کا نکلنا بھی ضروری کہا کہ سب جو ان سے کیپیبل ہیں، جن کے اندر کی انرجی ہے، یہ توانائی ہے، یہ قوت ہے، اسباب ہیں، اور وہ نکل سکتے ہیں، انہوں نے نکلنا ہے. اور سب نے کس کی طرف جانا ہے؟ اس
तबूक की तरफ रोमन एम्पायर की तरफ जाना है। अच्छा, काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब ये सुना तो ऑफ कोर्स ही वाज अवेयर ऑफ द फैक्ट कि ही हैज टू गो, उन्होंने निकलना ही निकलना है और वो इसके लिए तैयार भी थे। और ओवरऑल जो मदीना में एनवायरनमेंट था, वो एनवायरनमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट है उस पे बात करना। यानी हर सच्चा और खरा मुसलमान किसी तरह ये कोशिश कर रहा था, वो अपने सदकात दे रहा था, वो हर तरह से अपनी सिंसेरिटी को शो करने की कोशिश कर रहा था। और यही वो गज़वा है जिसके बारे में मशहूर वो वाक़यात हैं कि उस्मान गनी कितना सामान लाए रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने घर का आधा सामान ले आए और अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो अपने घर का सारा सामान ले आए। ये एक नॉर्मल सिचुएशन नहीं थी, इट वाज़ अ डिफरेंट सिचुएशन। एक नॉर्मल हालात से डिफरेंट हालात थे। और जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा, "ए अबू बकर, अपने घर वालों के लिए भी कुछ छोड़ आया?" तो उन्होंने कहा, "अल्लाह और उसके रसूल को छोड़ आया हूँ वहाँ पर, बाकी तो सब ले आया।" और यही वो मोमेंट है जिसको हिस्ट्री कैप्चर करती है। और उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं, "जब मैंने ये सब कुछ देखा और मैंने अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ये सिंसेरिटी और ये सैक्रिफाइस देखी, उनका ये जज़्बा देखा, तो मैंने ये सोच लिया कि उमर, तुम जो मर्जी कर लो, तुम अबू बकर से आगे नहीं गुजर सकते।" यूजुअली अच्छा, हम भी एक दूसरे से आगे निकलने की कोशिश करते हैं ना, लेकिन हमारा पर्सपेक्टिव डिफरेंट होता है। हम दुनिया में भागते हैं, हम ये देखते हैं मेरा क्या घर है, उसके क्या घर है, उसके पास क्या गाड़ी है, मेरे पास क्या गाड़ी है, मेरे बच्चे के कितने नंबर है, उसके बच्चे के कितने नंबर है। यूजुअली वी कम्पीट इन सारी चीजों में। अच्छा, जो असहाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, द इनक्रेडिबल थिंग अबाउट देम कि वो कम्पीट करते थे, लेकिन वो नेकियों में, वो एक दूसरे से नेकियों में बढ़ जाने की कोशिश करते थे। वो साबिकुन खैरात होना चाहते थे और नेकियों में बढ़ना चाहते थे। तो उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बहरहाल कहते हैं कि नहीं, इसके बाद मैंने सोच लिया कि नहीं, जो अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मकाम है, उमर तुम कभी भी उनसे आगे नहीं बढ़ सकते। और मैंने कहीं ना कहीं ये चीज एक्सेप्ट कर ली। एनी हाउ, हर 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 इंसान कुछ ना कुछ कर रहा था। और यही वो मौका है जो आप सूरह तौबा पढ़े तो आपको पता चलेगा कि जो कुछ नहीं दे सकते थे, बाज़-औक़ात कुछ बिलीवर्स ऐसे थे, दे वुड लाइक सो सिंसियर, लेकिन उनके पास सदका देने को कुछ नहीं था। उनमें से कुछ ऐसे थे जो अपना दही का प्याला ला रहे थे, अल्लाह के रसूल हमारे पास कुछ भी और नहीं है देने को, और वो ज़ारों कतार हो रहे होते थे। और मदीना में ऐसे मुनाफिकीन थे जो उनका मजाक उड़ाते थे। वो कहते थे ये दही के प्यालों से किसको किसको कॉन्कर करेंगे, ये रोमन्स को कॉन्कर करेंगे। लुक हाउ फुलिश दे आर। तो ये एनवायरनमेंट थी उस वक्त तबूक की। और मुनाफिकीन को लगता था कि रियली ये जो मुसलमान है ये सुसाइडल अटेम्प्ट की तरफ जा रहे हैं, बिकॉज ये सिर्फ मुट्ठी भर है, इनके पास कुछ है भी नहीं, और ये रोमन एम्पायर के खिलाफ जा रहे हैं। और फिर कुछ लोग ऐसे भी आते थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, जो कि जाना चाहते थे लेकिन उनके पास सवारी नहीं होती थी। और आप सबको आके कहते थे, अल्लाह के रसूल हमारे लिए सवारी का बंदोबस्त कीजिए। आप सब कहते थे, मैं कोई भी सबब नहीं पाता कि मैं तुम्हें सवारी किसी ऊंट पर या किसी घोड़े पर सवार कर सकूं। और वो हिचकियों से रोते हुए वहां से वापस आते थे कि हम इस गजवे में शरीक नहीं हो सकते। अच्छा, इस सारी एनवायरनमेंट का बताना आपको इसलिए जरूरी था कि उस वक्त एक मैदान बिल्कुल गर्म था। अब जो काब बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपनी स्टोरी सुनाते हैं, वो कहते हैं जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अनाउंसमेंट की तो मैं बहुत स्ट्रांग था और मैं इतना वेल्दी था कि मैं आज तक कभी भी इतना मालदार नहीं रहा था। और मैं बिल्कुल इस बात की मेरे अंदर कैपेसिटी और कैपेबिलिटी थी कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जरूर जाता, और मेरी इंटेंशन भी थी क्योंकि मेरे पास हर किस्म का सबब था। तो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तैयारी का हुक्म दिया तो मैंने कहा मैंने क्या तैयारी करनी है, मेरे पास तो सब कुछ है, मेरे पास घोड़ा भी बड़ा अच्छा है और ये 2-4 कपड़े शपड़े और मशकीजा वगैरह ही तो रखनी होगी, तो मैं कल कर लूंगा। तो सारे लोग क्या कर रहे थे कि अपने जो जानवर थे जो उन्होंने लेकर जाने थे, घोड़ा है या ऊंट है, व्हाटएवर, उसकी तैयारी कर रहे थे। अपना माल असबाब, जो थोड़ा बहुत सारे स्नैक्स थे, जो खाना पीना था, क्योंकि एक लंबा सफर था, उसके लिए सारी तैयारी कर रहे थे। और मैं कह रहा था ठीक है, मैं कल शुरू कर लूंगा, मैं कल शुरू करूंगा, आई विल प्रिपेयर टुमारो टुमारो टुमारो। इसी तरह करते करते कूच का ऐलान हो गया। यानी आप सब ने कहा कि आज हम तबूक के लिए कूच करेंगे, और मेरी तो कोई तैयारी नहीं थी, मेरी तो कोई पैकिंग ही नहीं थी। मैंने कहा कोई मसला नहीं, इनको निकलने दो, मेरे पास बड़ा घोड़ा तेज है, तो मैं कल निकल जाऊंगा, आज मैं अपनी तैयारी कर लूंगा। अच्छा, लेकिन वो कल आया नहीं। जब कल निकला तो कल भी, जब मैं कल हुआ तो कल भी मेरी तैयारी नहीं थी। मैंने कहा कोई मसला नहीं, मैं अगले दिन निकल जाऊंगा। और इसी तरह होते होते दिन बढ़ते गए, दिन बढ़ते गए, और फिर मुझे एहसास हुआ कि अब तो मुसलमानों का लश्कर बहुत दूर निकल चुका होगा, इतना दूर निकल चुका होगा कि मैं उसको पा भी नहीं सकता।
یعنی آئی ول پریپیئر ٹمورو نے اتنے ان کو ڈیلے میں زبردست میں ڈال دیا کہ وہ ٹمورو کبھی نہ آیا، اور مسلمان تبوک کے محاذ تک پہنچ گئے اور یہ مدینہ میں پیچھے اکیلے رہ گئے۔ کہتے ہیں اب میں جب بھی مدینہ میں ارد گرد نگاہ ڈالتا تو یا تو صرف کمزور لوگ ہوتے، یا صرف بوڑھے ہوتے، یا بیمار ہوتے، یا مفلس ہوتے، یا منافقین تھے۔ اس کے علاوہ ہر بندہ مدینہ سے تبوک کے لیے کوچ کر چکا تھا، اور اس چیز نے ان کو بہت ڈسپریشن اور ڈس اپوائنٹمنٹ میں ڈال دیا۔ اینی ہاؤ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبوک پہنچے تو آپ کو پتا ہی ہے تبوک پر اس جنگ اور لڑائی کی نوبت ہی نہیں آئی، وہاں پر ماختہ ہو گیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لائے۔ اچھا، جب آپ واپس تشریف لائے، میں سٹوری کو شارٹ کر رہی ہوں، آپ نے جس نے ڈیٹیل میں پڑھنی ہو وہ آپ کو میں نے ریفرنس بتا دیا، اس کو پڑھ سکتا ہے۔ اینی ہاؤ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی جب بھی آپ کسی ایکسپیڈیشن سے واپس آتے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں جاتے، 2 رکعت نفل ادا کرتے، وہاں بیٹھتے، لوگوں سے ملتے ملتے۔ اچھا، آپ جب بیٹھ گئے تو 2 رکعت پڑھنے کے بعد تو منافقین نے آنا شروع کیا، کیونکہ اچھا منافقین یہ بات ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھی کہ مسلمانوں کا لشکر اس طرح سلامت واپس آ جائے گا۔ انہیں تو یہ تھا کہ یہ جو رومنز ہیں یہ کرش کر دیں گے مسلمز کو اور واپس کوئی بھی نہیں آ سکے گا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ خود مسجد نبوی میں موجود تھے۔ اچھا، انہوں نے کیا کیا، انہوں نے آ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے اپنے ایکسکیوزز دینے شروع کیے۔ اللہ کے رسول، میرا یہ ایکسکیوز تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی ایکسکیوز سنتے، آپ مسکراتے، ان کی ایکسکیوزز کو ایکسیپٹ کرتے اور ان کو جانے دیتے۔ اور یہی بات سورہ توبہ میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمائی کہ اللہ کے رسول آپ کیوں ان لوگوں کی جو ایکسکیوز ہیں ان کی معذرت ایکسیپٹ کرتے رہے، لیکن رحمت للعالمین تھے۔ یہ ایک ادر پرسپیکٹو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرسنالٹی کا۔ بہرحال آپ ان کی معذرتیں سنتے رہے۔ اب کعب بن مالک بھی باہر کھڑے تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ لوگوں نے ان کو کہا کہ دیکھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو بھی معذرتیں پیش کر رہا ہے، ایکسکیوزز کر رہا ہے، آپ سب اس کی ایکسکیوز بھی ایکسیپٹ کر رہے ہیں، اس کی معافی کو بھی ایکسیپٹ کر رہے ہیں، تو تمہیں بھی سچ بولنے کی ضرورت نہیں۔ کیونکہ انہوں نے سوچا کہ میں کیا بتاؤں گا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو، میں کیوں نہیں گیا، تو انہوں نے اپنے آپ سے یہ کنفیس کیا کہ تمہارے پاس کوئی ایکسکیوز نہیں ہے، میرے پاس کوئی ایکسکیوز ہے ہی نہیں۔ میں جان میں بھی ٹھیک تھا، میں صحت میں بھی ٹھیک تھا، میں مال میں بھی ٹھیک تھا، میرے پاس اسباب بھی تھے۔ میں یہ کس وجہ سے رہا؟ صرف اور صرف لیزینس کی وجہ سے، صرف اور صرف اس سوچ کی وجہ سے کہ I will prepare tomorrow۔ تو یہ اب اپنے ساتھ ان کی ایک جنگ جاری تھی۔ تو جب یہ جنگ جاری تھی اور جو لوگ اندر سے حجرہ اس مسجد نبوی کے حجرے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مل کے آتے، وہ کہتے نہیں سچ بولنے کی کوئی ضرورت نہیں، ایکسکیوز بناؤ ایکسکیوز بناؤ، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب کے ایکسکیوزز کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں۔ اور پھر انسان ہوتا ہے نا تھوڑا سا ڈاواں ڈول ہوتا ہے، تو انہوں نے سوچا، کہتے ہیں میں نے بھی سوچا کہ اچھا میں یہ بہانہ بناؤں گا، یہ بہانہ بناؤں گا، یہ بہانہ بناؤں گا، لیکن جب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پہنچا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری طرف دیکھا، آپ سے مسکرا دیے اور آپ نے کہا ہاں کعب تم بتاؤ تمہاری کیا معذرت ہے، تمہارا کیا بہانہ ہے، تم کیوں پیچھے رہ گئے؟ کہتے ہیں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مجھ سے پوچھا اور میری طرف نظریں اٹھائی، میرے سارے بہانے پیچھے رہ گئے اور میں نے کہا اللہ کے رسول سچ تو یہ ہے کہ میرے پاس کوئی بہانہ نہیں ہے، میں سب سے زیادہ اسٹرانگ تھا، میں سب سے زیادہ ویلدی بھی تھا، میرے اندر ہمت بھی تھی، میرے پاس آپ کے سامنے دینے کے لیے کوئی ایکسکیوز نہیں ہے، یہ صرف اور صرف کیا ہے، میری سستی ہے، میرا ڈیلے ہے جس کی وجہ سے میں پیچھے رہ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو کچھ بھی نہ کہا اور صرف جانے کو کہا اور کہا تمہیں انتظار کرو۔ اور پھر یہ ہوا کہ ان کی سوشل ڈیتھ یا ان سے سوشل بائیکاٹ کا حکم اللہ کی طرف سے آیا۔ یہ اکیلے نہیں تھے، ان کو جو کہا گیا کہ اب تم ویٹنگ پیریڈ میں رہو، انہوں نے باہر آ کے پوچھا کوئی اور بھی ہے جس کو ویٹنگ پیریڈ میں کہا گیا ہے؟ تو بتایا گیا، کائنڈلی آپ لوگ اپنی مائک رکھیے، جزاک اللہ خیر۔ تو ان کو بتایا گیا کہ ہاں 2 اور اصحاب بھی ہیں جو کہ مرارہ بن ربیع ہیں اور حلال بن امیہ ہیں، ان کو بھی یہ کہا گیا، ویٹنگ پیریڈ میں ڈالا گیا، ان کو تھوڑی سی تسلی ہوئی۔ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا اور ان کا مدینے میں سوشل بائیکاٹ کیا گیا، اور تقریباً 40 ڈیز تک ہو سکتا ہے آپ سے نہ کوئی بات کرتا تھا۔ میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ آپ کائنڈلی اپنا مائک یا جو ہوسٹ ہے کائنڈلی آپ سب کے مائک میوٹ کر دیجئے، کیونکہ اس طرح بہت ڈسٹربنس ہو جائے گی۔ جزاک اللہ خیر۔ تو جب ان کی سوشل بائیکاٹ کیا گیا تو اب مسلمانوں میں سے کوئی بھی ان سے بات نہیں کرتا تھا، ان کے لیے وہی مدینہ ایک سفوکیٹنگ پلیس بن چکا تھا،
اور پھر 40 दिन के बाद ये हुक्म आया कि अपनी अज़वाज से भी इनको अलहदा कर दिया गया, अपनी स्पाउसेस से भी इनको अलहदा कर दिया गया। अब ये जो सारा सोशल बाइकॉट का पीरियड था, ये इनके लिए बहुत ही ज्यादा मुश्किल पीरियड था। और स्पेशली काब बिन मालिक बयान करते हैं, इनके लिए सबसे ज्यादा जो बेरूही तकलीफ देती थी वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की देती थी। कहते मैं जब जाता मस्जिद नबवी तो मैं कन अखियों से देखता कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी तरफ देख रहे हैं या नहीं देख रहे, और मैं ये देखता कि जब मैं नमाज पढ़ रहा होता तो आपसे समय तक देखते और जैसे मैं सलाम फेरता मुंह दूसरी तरफ कर देते, और ये बात इनके लिए बड़ी तकलीफ दी थी। एनी हाउ इसी सोशल बाइकॉट में एक बड़ा इनक्रेडिबल वाकया हुआ, और वो वाकया ये था कि सीरिया से एक एक आप कह लें कि एक काफिला आया हुआ था, और उसके साथ एक मर्चेंट था, एक ताजिर था। उसने एक लेटर दिया काब बिन मालिक को, और वो किंग ऑफ गस्सान का लेटर था, वो बादशाही गस्सान का लेटर था। उस लेटर में लिखा हुआ था कि तुम इतने जबरदस्त इंसान हो, और हमें पता चला है कि जो तुम्हारा बादशाह है या तुम्हारा लीडर है या तुम्हारा हाकिम है या तुम्हारा प्रॉफिट है, उसने तुम्हें छोड़ दिया, तो तुम ऐसे करो, तुम हमारी पार्टी में आके शामिल हो जाओ। कहते हैं जब मैंने ये लेटर पढ़ा और मुझे अपने ऊपर और गुस्सा आया, मैंने कहा कि ए काब, अब तेरी हालत ये हो गई है कि दुश्मन तुझे अपने साथ साजिशों से मिलाना चाहते हैं, अब लोग तुझे लेटर लिखेंगे कि तू उनके साथ शामिल हो जाए, ये मेरी हालत हो गई है। इन्होंने ये लेटर जला दिया, और इसके बाद फिर 40 दिन तक ये हुआ, और फिर 50 दिन के बाद इनके लिए अल्लाह ताला ने माफी का जो उनसा है वो ऐलान किया, और वो जो माफी थी वो मदीना में एक बहुत बड़ी खुशी की खबर लेकर आई, और लोगों ने इनको बहुत खुशी से वेलकम किया, और मदीना में एक बहुत खुशी का सामान था। ये मुख्तसरा एक स्टोरी है जो कि सूरह तौबा में आती है। अब बात ये है कि ये जो सारी स्टोरी मैंने आपको सुनाई, या ये जो 3 थे जो कि पीछे रह गए थे, इसमें हमारे लिए लेसन क्या है? मैंने इस स्टोरी को चूज क्यों किया? ये स्टोरी, जैसे कि पहले मैंने आपको बताया कि ये सिर्फ नरेशन नहीं है, इसमें हमारे लिए ट्रांसफॉर्म होने के लिए या हमारे लिए सीखने के क्या पहलू हैं। सबसे बड़ा जो पहलू है वो ये कि ये जो टुमारो है ना, कि कल कर लूंगा, आप यकीन करें ये बहुत बड़ा स्पिरिचुअल ट्रैप है, ये बहुत बड़ा शैतान का हथकंडा है। आप ये बात याद रखिए, जो अपॉर्चुनिटीज हैं वो हमेशा नहीं रहती, ये बात हम सबको पता है, और स्पेशली कुछ अपॉर्चुनिटीज टाइम सेंसिटिव होती हैं, कुछ दरवाजे ऐसे होते हैं जो बहुत जल्द बंद हो जाया करते हैं। हमने उन दरवाजों की कदर करनी है, हमने उन अपॉर्चुनिटीज की कदर करनी है, हमने उन लम्हात की कदर करनी है। यू नो, आपके पास आपकी ग्रेटेस्ट करेंसी क्या है? आपको लगता है डॉलर, पाउंड्स, गोल्ड, आपकी रुपी? नहीं, आपकी सबसे ग्रेटेस्ट करेंसी आपकी अपॉर्चुनिटी है। आपका सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी वो लम्हा है जो आपको मिलता है, और कुछ लम्हे दूसरे लम्हों से ज्यादा कीमती होते हैं। कुछ लम्हों में फैसले को डिले किया जा सकता है, लेकिन कुछ लम्हे फौरी फैसला मांगते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हैया लस्सला हैया लल फला, ये लम्हात हैं, ये लम्हात फौरन आपकी लब्बैक मांगते हैं। अगर आप इन लम्हात को डिले कर दिया, मैं भी बाद में करूंगा, तो बाद में वो दरवाजा बंद हो जाता है फलाह का। क्योंकि नमाज भी क्या है कि वो मुसलमानों मोमिनों पर फर्ज की गई है, किताब मौकूता पर फर्ज है, वो एक टाइम विंडो के साथ फर्ज है, टाइम सेंसिटिव है। तो हम जिस चीज का बहुत ज्यादा शिकार है ना, वो हम चीजों को डिले करते हैं, हम फैसलों को डिले करते हैं। हमें पता है कि हमें गाइडेंस की जरूरत है, हमें पता है हमें रिमाइंडर्स की जरूरत है, हमें पता है कि हमें अपनी हैबिट्स को चेंज करने की जरूरत है, हमें पता है कि हमें सुस्ती को छोड़ने की और फैसले करने की जरूरत है। लेकिन हम क्या करते हैं? हमें लगता है अभी बहुत टाइम है। नहीं, टाइम नहीं है हमारे पास। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वअन्फिकू मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्लि अन यअतिया अहदकुमुल मौतु फयक़ूल रब्बी लौला अख़रतनी इला अजलिन क़रीबिन फ़अस्सद्दक़ व अकुम मिनस सालिहीन। ये एक बहुत जबरदस्त सिनेरियो है जो इस आया में बयान किया जा रहा है। खर्च करो उसमें से जो अल्लाह ने तुम्हें दिया। कब? उससे पहले कि तुम्हें मौत आ जाए और तुम में से कोई कहे, ऐ मेरे रब, काश तुमने मुझे मोहलत दी होती, तो मैं क्या करता? मैं फ़अस्सद्दक़ व अकुम मिनस सालिहीन, मैं सदका करता और मैं सालिहीन में से हो जाता। ये जो काश है ना, ये जो लऊ है, ये बहुत बड़ा कलमा हसरत है, और ये शैतान की तरफ से ये बात याद रखें।
اور शैतान ही हमें डिले टैक्टिक्स में डालता है, कल कल कर लेना, और जब कल गुजर जाता है तो फिर क्या कहते हैं, काश हम के बैठ के कहते हैं काश मैं उस वक्त कर लेता, और वो काश फिर कुछ भी नहीं कर सकता, वो सिर्फ रिग्रेट होता है। आपको पता है जो द स्केरियस्ट थिंग जो मुझे मौत के बारे में लगती है, जब हम मौत को याद करते हैं, द स्केरियस्ट थिंग क्या है कि मौत आपकी अपॉर्चुनिटीज को बंद कर देती है। लाइफ की सबसे बड़ी नेमा यह है कि लाइफ आपको अपॉर्चुनिटी देती है, आपको लम्हे देती है। अगर एक लम्हा गुजर गया, इट्स ओके, अवेल योर नेक्स्ट मोमेंट, अवेल योर नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी। लेकिन शैतान मुसलसल ये चाहता है कि हम क्या करें, टुमारो में फंसते जाए, कल कल कल। और इन 3 बिलीवर्स के साथ भी ये हुआ। ये मुनाफिक नहीं थे, ये कुफार नहीं थे, ये बहुत पक्के सच्चे मुसलमान थे। लेकिन गलती कहां पर हुई, मैं कल कर लूंगा, और वो कल कभी नहीं आया। तो ये जो रिग्रेट है इफ ओनली का, हमने इसमें नहीं फंसना। देखिए एक बड़ी जबरदस्त टर्म है टेम्पोरल डिस्काउंटिंग, जो हमारा दिमाग करता है। टेम्पोरल डिस्काउंटिंग क्या कहता है? टेम्पोरल डिस्काउंटिंग बेसिक साइकोलॉजिकल फिनोमिना है, और साइकोलॉजिकल फिनोमिना ये है कि वो कहता है कि सिर्फ अभी नाउ के बारे में सोचो। यानी अभी जो तुम्हें रिवॉर्ड सिस्टम है ना, वो हमें आज के रिवॉर्ड सिस्टम में लेकर जाता है। हमारा दिमाग बाज़ औक़ात हमें लॉन्गर टर्म पे सोचने ही नहीं देता, रिवॉर्ड सिस्टम पे सोचने ही नहीं देता। आज बहुत मजा आ रहा है, आज मैं किसी टेम्पटिंग एनवायरनमेंट पे हूँ, जस्ट थिंक अबाउट दिस, जस्ट थिंक अबाउट दिस पार्टी, जस्ट थिंक अबाउट दिस हैप्पीनेस, जस्ट थिंक अबाउट दिस, जिस जिस वक्त में तुम हो। और उस एक जिस वक्त में हम होते हैं, उसकी वजह से बाज़ों का बहुत लॉन्ग टर्म का रिवॉर्ड सिस्टम हमारी आंखों से दूर हो जाता है। मैं इसको इस तरह समझाती हूँ कि आप इसको इस तरह समझे कि आपको कहा जा रहा है कि एक वो क्या होती है, एक चॉकलेट आपको अभी चाहिए या आपको 2 चॉकलेट बाद में चाहिए। तो यूजुअली हम क्या फैसला करते हैं, नहीं एक चॉकलेट अभी दे दो। हो सकता है वो जो 2 चॉकलेट्स हैं हम उनके रिवॉर्ड सिस्टम पे सोचते ही नहीं। ये टेम्पोरल डिस्काउंटिंग है जो हमारा दिमाग करता रहता है। तो एक्चुअली वो उस वक्त की लेजीनेस या उस वक्त की कंफर्ट में ये तीनों कंपेनियंस, इन्होंने वो जो लॉन्ग टर्म का रिवॉर्ड सिस्टम था, दिमाग ने उसको डिस्काउंट करा दिया दिमाग से। और फिर जब टेम्पोरल डिस्काउंटिंग करते हो आप लॉन्गर टर्म पे नहीं सोचते, आप लॉन्गर रिवॉर्ड सिस्टम पे नहीं सोचते, तो जब वो वक्त गुजर जाता है, जिस लम्हे आपने फैसला करना होता है, फिर आपके अंदर न्यूरोटिक पैटर्न्स पैदा होने शुरू हो जाते हैं। न्यूरोटिक पैटर्न्स का मतलब है फिर वही दिमाग आपको, और वही आपका जो थॉट पैटर्न है, आपको एंग्जाइटी की तरफ लेकर जाता है, आपको शेम की तरफ लेकर जाता है। कर लेना था ना, तब क्यों नहीं किया? ओहो, अब तो मदीना में सारे जो मुनाफिक हैं या गरीब गुरबा है या बेचारे वो हैं जो इतने ज़ईफ है जो कि जा ही नहीं सकते थे, फिर आपको शेम की तरफ लेकर जाएगा। ये बहुत बड़ा ट्रैप है। ये नहीं, पहले आपको रिवॉर्ड के बारे में सोचने नहीं देना, आपको प्रोक्रेस्टिनेशन की तरफ लेकर जाना है, टाइम वेस्ट करो, लेजीनेस की तरफ लेकर जाना है। और जब वो लम्हा गुजर गया जिसमें आप फैसला कर सकते थे और जो डिसाइसिव था, फिर आपको शेम आती है, फिर आपको एंग्जाइटी आती है, फिर आपको डिप्रेशन होता है, और फिर दिमाग आपको एक और साइड पे लेकर जाता है। अब एक्सक्यूज बनाओ, अब बहाना बनाओ। लोग तो प्रॉफिट सिस्टम के सामने बहाने बना रहे थे। हम क्या करते हैं, हम इस स्पिरिचुअल ट्रैप में फंसते हैं, हम अपॉर्चुनिटीज वेस्ट करते हैं, हम बाज़ औक़ात ऐसे लम्हे वेस्ट करते हैं जो कि वेस्ट करने वाले नहीं होते, और फिर हम क्या करते हैं, फिर हम न्यूरोटिक पैटर्न्स में इन्वॉल्व होते हैं, फिर हम शेम एंग्जाइटी में जाते हैं, और फिर हम गलत तरीके से दिफा करते हैं अपने ही साथ कि नहीं मैंने इसलिए किया क्योंकि हालात ऐसे थे। फिर हम हालात का रोना रोते हैं, फिर हम बहुत सारी एक्सक्यूजेस लोगों के सामने भी बनाते हैं, अपने सामने भी बनाते हैं। आपको नहीं लग रहा ये वही पैटर्न है जो उन 3 बिलीवर्स के साथ समहाउ हुआ? और आज तक इससे एक इतनी इनक्रेडिबल कुरान मजीद की रेलेवेंस डेवलप होती है। ये 3 बिलीवर्स आज से तकरीबन 1500 साल पहले थे, लेकिन समहाउ हम कहीं ना कहीं उसी पैटर्न ऑफ बिहेवियर को रिपीट करते हैं। तो मुझे बड़ा अजीब लगता है व्हेन पीपल से या पीपल कुरान मजीद को जस्ट एज अ बुक ऑफ रिवॉर्ड्स, नेकियां ले लें नेक होने के लिए या कुछ जन्नत में जाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। नहीं, इसकी सबसे बड़ी रेलेवेंस ये है, ये आपको रेलेवेंस इस दुनिया में है, ये आपको इस दुनिया में उन पैटर्न्स से बचाता है जो कि आपकी ग्रोथ के लिए क्या है, वो डिग्रेडेशन का बायस है, वो कोलैप्स की तरफ लेकर जाते हैं, वो आपको तबाही की तरफ लेकर जाते हैं। ये आपकी ग्रोथ में आपको एम्पावर करता है। ये एक ऐसा प्रोटोकॉल है जो हमें अपनी जिंदगी गुजारने के लिए चाहिए।
ہم نے اس کو صرف بک آف ڈیڈ سمہاؤ بنا دیا, ایک روحانی کتاب بنا دیا, ایک مذہبی کتاب بنا دیا. ایک آیا یا دو آیا ان 3 لوگوں پر, اور وہ کس طرح میری اور آپ کی جو آج سچویشن ہوتی ہے, جس ٹریپ میں ہم پھنستے ہیں, اس سے ریلیٹ کرتی ہیں. اب آپ یہ دیکھیے اسلام کیا کرتا ہے. اسلام synchronizes the self with reality and now. اسلام ریالٹی کی اسلام کیا کرتا ہے کہ وہ آپ کی سیلف کو اس ریالٹی کے ساتھ کہ آپ اس لمحے میں جیے, اور صرف اس لمحے میں جیے نہیں, اس لمحے میں بہترین فیصلہ بھی کرے, آپ کو اس کے ساتھ سنکرونائز کرتا ہے. کچھ لوگ ایک بڑی زبردست پیٹ لائن ہے, لوگ کہتے ہیں ہم ان لمحوں کو جی لیں. تو آپ کہیں گے تو آپ بھی تو یہی کہہ رہی ہیں کہ لمحوں کو ویسٹ نہ کریں. دیکھیے there is a difference. بعض اوقات آپ ان لمحوں کو جینا چاہتے ہیں کس طرح, اس ڈیوائن گائیڈنس کے اگینسٹ جا کے, اور آپ لگتا ہے کہ آپ ان لمحوں کو امر کر لیں, لیکن آپ ان لمحوں کو نہ امر کر سکتے ہیں نہ ان کو روک سکتے ہیں. اگر آپ ڈیوائن گائیڈنس کے اگینسٹ جا کر, یا ڈیوائنلی اس وقت آپ نے اللہ کی طرف ایک حکم تھا اور آپ نے اس لمحے کو ویسے یوز کرنا تھا, ویسے یوز نہیں کیا تو آپ جتنا مرضی جی رہے ہیں, آپ جی نہیں رہے. لیکن اس کے برعکس آپ ان لمحوں میں رہتے ہوئے اس حکم کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں جو آپ کو ملا ہے, تو وہ اب یعنی ناؤ میں رہنا آپ کے ناؤ کو بھی بہتر کرے گا, اور آپ کو ایک لانگ ٹرم ریوارڈ سسٹم کی طرف بھی لے کر جائے گا. اب آپ یہ 5 پلرز آف اسلام ہے, جن میں سے ایک تو شہادہ ہے, اور 4 میں نے آپ کے سامنے رکھے. یہ کیا ہے؟ یہ سارے کے سارے ٹائم باؤنڈ ہیں. صلاح کیا ہے؟ یہ اس میں ایک سٹرکچرڈ ارجنسی ہے, آپ نے فٹافٹ پڑھنی ہے, آپ نے اسی وقت پڑھنی ہے جب آپ کو حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کا حکم مل گیا. آپ اس کو ڈیلے نہیں کر سکتے. اسی طرح رمضان ہے, اس کی ایک خاص ونڈو ہے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ رمضان مئی میں یا جون میں یا جولائی میں ہے, میں بعد میں رکھ لوں گا. نہیں, بعد میں ساری زندگی بھی رکھتے رہے, اگر آپ عذر کے بغیر رکھ رہے ہیں تو آپ کو وہ ریوارڈ نہیں ملے گا, کیونکہ وہ ایک خاص ونڈو میں ہے. زکوٰۃ کیا ہے؟ اینولی اکاؤنٹیبلٹی ہے. آپ اینولی زکوٰۃ نہیں دیتے, آپ روز صدقات دیتے ہیں. نہیں, آپ اس چیز کو کہیں بھی اس کی کمپنسیشن نہیں ہو سکتی. اسی طرح حج ہے, ونس ان اے لائف ٹائم ہے, آپ پر فرض ہے تو آپ نے کرنا ہی کرنا ہے. اور وہ حج کیا ہے؟ ذوالحجہ کے انہی دنوں میں فرض ہے. آپ کا دل چاہ رہا ہے کہ آپ اس کو شوال میں کریں یا رمضان کی آخری آیات میں, آخری راتوں میں کر لیں, آپ نہیں کر سکتے. یعنی اللہ تعالیٰ نے ہمارے جو پلرز آف اسلام ہیں ان کو بھی لمحوں کے ساتھ, خصوصی لمحات اور خصوصی ٹائم کے ساتھ کیا ہے, تاکہ انسان کیا کرے, انسان ڈیلے ٹیکٹکس میں نہ جائے. نماز روز آپ کی تربیت کرتی ہے, رمضان آپ کی تربیت کرتا ہے, زکوٰۃ آپ کی تربیت کرتی ہے کہ آپ نے صحیح وقت پر صحیح فیصلہ کرنا ہے. اور جب آپ نے فیصلہ نہیں کیا تو پھر کیا ہوگا؟ پھر وہ لمحہ ہاتھ سے گزر گیا. تو اس لیے ہم نے ڈیلے میں نہیں جانا. جو بیسک بات میں آپ کو سمجھانا چاہتی ہوں, ہم بہت ساری چیزوں کو ڈیلے کرتے ہیں. اگر بھائی ہمارے پاس وقت ہے تو ہم کیا اس وقت کا استعمال کر رہے ہیں؟ نہیں, ہم کہہ رہے ہیں ہمارے پاس بہت وقت ہے, کل کر لوں گا, کل قرآن کلاس شروع کر لوں گا, کل یہ والا اپنے اوپر اس طرح کام کر لوں گا, ایکسرسائز کل شروع کر لوں گا. forget about just spirituality اور religion. بعض اوقات ہمیں اپنی ہیلتھ کے ساتھ کام کرنے کی ضرورت ہوتی ہے, ہمیں اپنی ایٹنگ ہیبٹس پہ کام کرنے کی ضرورت ہوتی ہے, ہمیں اپنے ریلیشن شپس پہ کام کرنے کی ضرورت ہوتی ہے, ہمیں بہت ساری چیزوں کو ریکنسائل کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. لیکن ہمارا ایک ہی ہوتا ہے, اچھا کل کل کل. مومن کو یہ کل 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 کیا ہے؟ بیسکلی میں آپ کو یہ آسان لفظوں میں بات سمجھانا چاہتی ہوں کہ مومن کو یہ کل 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 کرنا زیب نہیں دیتا. مومن کے لیے کیا ہے؟ سب کچھ اب ہے, اور اب کے بارے میں بھی سوچنا ہے, اور اب کے ساتھ ساتھ اس لیٹر ریوارڈ سسٹم کے بارے میں بھی سوچنا ہے. اب دوسرا لیسن جو بہت زبردست ہے, اور اٹس لائک اٹس سو ڈیپ اینڈ انکریڈیبل. جب میں اس سارے سیشن پہ کام کر رہی تھی, یہ جو چیز ہے اس نے مجھے بہت زیادہ آپ سمجھ سکتے ہیں مجھے موو کیا. دیکھیے جب آپ ڈیلے کرتے ہیں نا تو شیطان کیا کرتا ہے, وہ آپ کو اکیلا نہیں چھوڑتا. فار ایگزامپل, ایک طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کمپنی تھی, ایک طرف غزوہ تبوک تھا, مسلمانوں کا لشکر تھا, ایک طرف آپ کا اس میں شمولیت تھا, اور دوسری طرف کیا ہے کہ آپ اکیلے مدینہ میں ہیں. اب شیطان صرف یہاں پر بس نہیں کرے گا اوکے تم پیچھے رہ گئے, تم اکیلے ہو, نہیں, وہ کیا کرے گا
کہ आप शेमफुल हो और फिर वो आपको अपनी बिलोंगिंग समझेगा, कोई बात नहीं, कोई और नहीं, मैं तो हूँ, यू नो आई एम हियर फॉर यू, तुमने ऐसे ही कर दिया, कुछ नहीं होता, हो जाता है। यानी वो आपको एक सॉफ्टर सेंस ऑफ बिलोंगिंग देगा, कोई बात नहीं, मैं यहाँ तुम्हारे साथ हूँ। जब आप क्राइसिस में होते हैं ना, और आप अल्लाह को नहीं पकड़ते, या आप अल्लाह की रस्सी को छोड़ते हैं, या उस पाथ को छोड़ते हैं, तो फिर आपका एक बहुत बड़ा टेस्ट ये आता है कि आपको बहुत सारे दूसरे तरीकों से आजमाया जाता है, आपको बहुत सारे और साथी मिलने की कोशिश करते हैं। अब इनके साथ क्या हुआ, काब बिन मालिक के साथ सोशल बाइकॉट चल रहा है मदीना में, और इनको खत मिलता है किसका, शाह गस्सान का। और शाह गस्सान कहता है कोई मसला नहीं, यू आर सच अ इनक्रेडिबल पर्सन, तुम्हारे अंदर तो बड़ी कैपेबिलिटीज हैं, इतनी सलाहियतें हैं, तुम्हारे साथियों ने तुम्हें छोड़ दिया, ओहो कितना जुल्म किया तुम्हारे साथ, आज वो हमारे साथ शामिल हो जाओ। ये वो मोमेंट होता है जब आपको वाकई लगता है वाकई मैंने इतनी बड़ी गलती तो नहीं की कि मुझे इतनी जबरदस्त सजा दी जाए, वाकई मैं ये सब कुछ तो डिजर्व नहीं करता जो ये लोग मेरे साथ कर रहे हैं, यू नो। तो वो बाज़ औक़ात वो अल्टरनेटिव कंफर्ट, या वो जो अल्टरनेटिव आपके लिए पैदा हो रहा होता है, वो आपके लिए बहुत बड़ा खतरा होता है। आपको पता है, हम में से अक्सर उस वक्त उस अल्टरनेटिव को चूज कर लेते हैं, और हमें लगता है हमारे साथ इन लोगों ने ज्यादती की, अब हमें दूसरे कैंप में शामिल हो जाना चाहिए। हम ये सोचते हैं, क्योंकि ह्यूमन साइकोलॉजी के अंदर है कि हम अपने अंदर ना, इसको एक कॉन्सेप्ट है वैल्यू वैक्यूम का, हम अपने अंदर वैक्यूम हला नहीं रह सकता हमारे अंदर। अगर आप अपने आप को अल्लाह से अलाइन नहीं करेंगे, तो आपका ब्रेन अल्टीमेटली आपको किसी और चीज से अलाइन कर देगा। देखिए, मैं अक्सर ये सोचती हूँ कि फॉर एग्जांपल, अगर मैं ये काम कर रही हूँ, हम सेशंस करते हैं, हम कम्युनिटी वर्क करते हैं, मैं ये सोचती हूँ अगर मैं ये नहीं करूंगी तो क्या करूंगी। तो मुझे लगता है कि मैं ये नहीं करूंगी तो मैं ये सोचूंगी, ओहो कौन सा ड्रामा चल रहा है, कौन सा सीरियल चल रहा है, मैंने किस वक्त शॉपिंग करनी है, मैंने किसकी गिबत करनी है, मैंने कौन सी ट्रेंड चल रहा है, मैंने दर्जी के पास जाना है। ऑल्दो समहाउ ये चीजें जरूरी है, मैं ये नहीं कह रही ये जरूरी नहीं है, लेकिन मैं एक्सेसिवली इनके बारे में सोचूंगी। यानी जब आपकी जिंदगी में एक एक प्रोडक्टिव पर्पस नहीं होता, तो फिर आपको हॉबीज तो चाहिए। अगर प्रोडक्टिव हॉबी नहीं है तो आप बहुत सारे गलत हॉबीज में पड़ेंगी। इसी तरह अगर आपकी अच्छी कंपनी आपसे दूर हो गई तो बहुत सारी चीजें और उसकी जगह लेने आ जाएंगी, और इंसान कमजोर हो जाता है और बाज़ औक़ात उन सारी चीजों का सहारा लेना शुरू कर देता है। काब बिन मालिक की स्टोरी में ये बहुत बड़ा लेसन है, और ये भी लेसन है कि काब बिन मालिक ने एक गलती के बाद इस दूसरे ट्रैप में नहीं आए, इस दूसरे ट्रैप को उन्होंने समझ लिया, और उन्होंने शाह गस्सान की वो जो गोल्डन ऑफर थी, एक्चुअली उनको गोल्डन वीजा प्रोवाइड किया जा रहा था, आप ये कह सकते हैं, इतनी जबरदस्त इमिग्रेशन दी जा रही थी। ओके, कम टू सीरिया, कम टू शाह गस्सान, और देखो हम तुम्हारी कैसी कदर करते हैं, तुम्हें स्पेशल इमिग्रेंट वीजा हम प्रोवाइड करेंगे, एंड और लेकिन उन्हें पता चल गया कि ये ट्रैप है, और वो इस ट्रैप में नहीं पड़े। यूजुअली जब हम एक ट्रैप में आते हैं तो फिर दूसरे में भी जाते हैं, लेकिन द थिंग इज, अगर आप एक गलती कर चुके हैं, अगर आप डिले की वजह से पीछे रह चुके हैं, तो अच्छी कंपनी को ना छोड़े, सीधे रास्ते को ना छोड़े, और जो शैतान आपको एक सेंस ऑफ बिलोंगिंग दे रहा है, कोई बात नहीं मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम्हारे पास और बड़े जबरदस्त लोग हैं, देखो तुम्हें वहां से ऑफर हो रही, वहां से ऑफर हो रही, छोड़ दो इन लोगों को, ये तो तुम्हारी कदर ही नहीं करते। तो इस सारे ट्रैप्स को हमने समझना है, जैसे कि काब बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने समझ लिया। देखिए, ये तस्वीर देखिए जरा, ये एक बहुत जबरदस्त रियलिटी को बता रही है। जब आप डिले करते हैं ना, तो आपकी अटैचमेंट वीक हो जाती है। देखिए, मैं फॉर एग्जांपल ऐसे बताती हूँ, जैसे हमारा सेशन है, तो आपने कहा अच्छा अभी ऑन करती हूँ, अभी ऑन करती हूँ, अभी ऑन करती हूँ, और अल्टीमेटली 10 बज गए, आपने ऑन नहीं किया। और अगर मेरी और आपकी पहले से अटैचमेंट है, और मेरी आपको और आपकी कमिटमेंट भी है, मैं आपको जानती भी हूँ, और आपने अगर मुझे ज्वाइन नहीं किया, तो मेरी और आपकी अटैचमेंट वीक हो जाएगी। मैं कहूंगी नहीं नहीं, इन्होंने तो मुझे ज्वाइन ही नहीं किया। जब अटैचमेंट वीक होती है ना, तो फिर ससेप्टेबिलिटी बढ़ जाती है। जब ससेप्टेबिलिटी बढ़ती है ना, यानी फिर आप कहते हैं, फिर बहुत सारे अल्टरनेटिव फ्रेमवर्क्स मिलते हैं। फिर हो सकता है और किसी को पता चले, अच्छा आपने ये वाला कुरान सेशन छोड़ दिया, आपने वो भी छोड़ दिया, आपने वो भी छोड़ दिया, और आप थोड़ी वीक हो गई, आपसे इसकी ससेप्टेबिलिटी बढ़ गई, और दूसरा आपको कि चले उस किटी पार्टी में, माय गॉड, सच इनक्रेडिबल मूवी जो आजकल मार्केट में आई हुई है, कोई बात नहीं, चलो ना मेरे साथ, कभी कभार तो हमें ऐसे एंजॉय करना ही चाहिए, क्योंकि
دل کو ایک ساتھی چاہیے ہوتا ہے، بلکہ لیڈر چاہیے ہوتا ہے. اور تو اگر آپ اچھے لیڈرز کو چھوڑیں گے یا اچھے ساتھیوں کو چھوڑیں گے یا اچھی اپرچونٹی کو چھوڑیں گے تو دل کچھ اور اپرچونٹیز میں بزی ہو جائے گا. یہ سمپل سی بات ہے جو ہمیں اس سٹوری سے سمجھنی ہے. تو اپنے آپ کو تھوڑا اسٹرانگ کرنا ہے اور دل کو بتانا ہے کہ اس کے اندر کس کو آکوپائی ہونا چاہیے، دل نے کس کے ذریعے آکوپائی ہونا ہے. دل نے یہ جو کیچی اور گلٹری قسم کے شیطان کے ٹریپس ہیں اس میں نہیں آنا. ایک بڑی زبردست آیا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ، اینڈ اٹس این انکریڈیبل آیا. بیسکلی یہ آیا یہ ڈیزرو کرتی ہے کہ اس پر گھنٹوں بات کی جائے، لیکن میں آپ کی اٹیچمنٹ کو صرف اس آیا سے وضاحت کروں گی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء کمثل العنکبوت اتخذت بیتا. اگر آپ اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کو اولیاء بناتے ہیں، آپ کو لگتا ہے اب آپ کا ولی اور ہے، دوست کوئی اور ہے، یا آپ کو کوئی اور پروٹیکٹ کر سکتا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس کی مثال عنکبوت جیسی ہے، اسپائڈر کے جیسی ہے جو کہ گھر بنائے. وَإِنَّ أَوْحَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ. سبحان اللہ. اور بے شک سب سے جو کمزور گھر ہے وہ کس کا گھر ہے؟ وہ اسپائڈر کا گھر ہے، وہ اس مکڑے کا گھر ہے. لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. ہر وہ سہارا جو آپ اللہ کو چھوڑ کر ڈھونڈتے ہیں وہ بہت کمزور ہے، اور جو کمزور ہے وہ آپ کو سہارا کیا دے گا؟ وہ آپ کو بھی گرائے گا اور خود آپ کے سر پہ بھی گرے گا. تو بعض اوقات ڈیلے ہو جاتا ہے، بعض اوقات غلطی ہو جاتی ہے، لیکن اس غلطی کے بعد بھی اشیمڈ ہو کر بھی سہارا اللہ کا ہی پکڑنا ہے، رستہ اسی کا ہی اختیار کرنا ہے، رستہ مومنین کا ہی اختیار کرنا ہے، رستہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی اختیار کرنا ہے. کیونکہ اگر آپ نے اس کو چھوڑ کر کسی اور کو اختیار کیا تو ایک بات یاد رکھیے گا، وہ بڑا بے نیاز ہے، اسے ہماری ضرورت نہیں. لیکن ہم جس چیز کو بھی اس کے علاوہ پکڑیں گے وہ ہمارے سر پر آ کے گرے گی. جو مضبوط سہارا ہے نا وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کا ہے. تو گر جائے، زخمی ہو جائے، ٹھوکر لگ جائے، جو بھی ہو جائے، سہارا اسی سے مانگے، معافی بھی اسی سے مانگے، سچ اسی سے بولے، روئے بھی اس سے آگے. اور بعض اوقات اس کے لیے انتظار کرنا پڑے، انتظار کرے، لیکن اپنے دل میں دوسروں کو جگہ نہ دے، اپنے دل کے لیڈر دوسروں کو نہ بنائے. یہ بہت بڑا لیسن ہے. اچھا، پھر ایک اور چیز، بس انشاءاللہ ہم آئی تھنک سو کہ 7 to 10 منٹس میں اپنے سیشن کو اینڈ کی طرف لے کر جاتے ہیں. جو شارٹ ٹرم پین ہے نا وہ لانگ ٹرم ایلیویشن تک آپ کو لے کر جا سکتی ہے. دیکھیں جو منافقین تھے انہوں نے جھوٹ بولا اینڈ دے ور ویری کمفرٹیبل. انہوں نے کہا اللہ کے رسول ہمارا یہ مسئلہ تھا، یہ مسئلہ تھا. انہیں لگا انہیں معافی مل گئی، لیکن وہ معافی نہیں تھی. ان کو تو ہمیشہ کے لیے کہاں ڈال دیا جائے گا، وہ جو اس گڑھے میں جو سب سے نیچے ہے آگ میں. کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپیرنٹلی لگا کہ بہت مشکل حالات تھے، آپ کو ہیوملیشن بھی فیل ہوئی، آپ کا سوشل بائیکاٹ کیا گیا، 40 دن تک آپ کو مدینہ کی سوسائٹی میں کوئی بھی نہیں بلاتا تھا، اور 40ویں دن پر آپ کی بیوی کو بھی آپ سے علیحدہ کر دیا گیا. اب جسٹ تھنک، آپ ایک کلاس میں جاتے ہیں اور کوئی کلاس میں آپ سے بات ہی نہیں کرتا، کوئی بھی بات نہیں کرتا، آپ کی اسلام کا جواب نہیں دیتا، آپ سے منہ موڑ لیتا ہے. اب سوچے ذرا وہ سچویشن کیسی ہوگی. کعب واز ایکسٹرنلی ہی واز سم ہاؤ ہیوملیٹڈ، لیکن انٹرنلی کعب کو پیوریفائی کیا جا رہا تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. ایک گروپ نے اپنی ریپوٹیشن بچائی اور دوسرے گروپ نے اپنی نفس کو بچایا، اپنی روح کو بچایا، اپنی سول کو بچایا. ہمارے پاس بھی ہمیشہ 2 آپشنز ہوتے ہیں. بعض اوقات ہم جھوٹ بول کر یا کوئی چلاکیاں کر یا دوسرے کی ٹانگ کھینچ کر ہم اپنی ریپوٹیشن بچا لیتے ہیں. اور ویسے ہم وہ لوگ ہیں جو ہمیشہ ہی ریپوٹیشن کی فکر کرتے ہیں، ریپوٹیشن بچ جائے، باقی سب کچھ جائے تو جائے، لیکن ریپوٹیشن بچنی چاہیے. یقین کیجئے بعض اوقات ہم ایسی سچویشن میں ہوتے ہیں جہاں ریپوٹیشن کی فکر نہیں بلکہ اپنے ایمان کی فکر کرنی چاہیے. اور اگر آپ کو اپنی ریپوٹیشن دے کر ایمان کو بچانا پڑے تو یہ بالکل خسارے کا سودا نہیں ہے. آپ لوگوں کی نظروں میں فار دا ٹائم بینگ اپنی کسی غلطی کی وجہ سے اگر آپ کی تھوڑی بہت ہیوملیشن ہو بھی جائے، لیکن آپ سچ بول کر آپ اپنی غلطی کو ایکسپٹ کر کے اپنے ایمان کو بچا سکتے ہیں، اپنی روح کو بچا سکتے ہیں. یقین کیجئے یہ خسارے کا
सौदा नहीं है, बल्कि ये तो बहुत बहादुरी की इलामत है। और मोमिन कॉवर्ड नहीं होता, मोमिन बुज़दिल नहीं होता, मोमिन से गुनाह हो सकता है, मोमिन से गलती हो सकती है, वो प्रोक्रेस्टिनेशन में चला जा सकता है, वो डिले टैक्टिक्स में पड़ सकता है, लेकिन वो कॉवर्ड नहीं होता, वो बुज़दिल नहीं होता, वो मुनाफिक नहीं होता ना, वो अपने ईमान को हर मुमकिन बचाने की कोशिश करेगा। इसलिए आज के सोशल वैलिडेशन के दौर में, जहां पर हम हमेशा सोशल वैलिडेशन की बात करते हैं कि लोगों की नजर में आपकी रेपुटेशन क्या है, सिर्फ उसके बारे में सोचे, आपको कितने थम्स अप मिल रहे हैं, कितने हार्ट्स मिल रहे हैं, लोगों की नजर में आपका इमेज क्या है, उसके बारे में सोचे। नहीं, आप सोचिए आपकी अपनी नजर में आपका इमेज क्या है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नजर में अपना इमेज क्या है। और ये जो सोच है ये ज्यादा लॉन्ग टर्म है, और ये वो सोच है जो आपको एलिवेट करेगी। आखिरी बात ये जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है कि अल्लाह ताला ने इनकी स्टोरी को पब्लिक क्यों किया, मतलब क्यों हमें बताया। इनकी स्टोरी को छुपाया भी तो जा सकता था, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनकी स्टोरी को हमें बताया। उसकी क्या वजह है? इसकी बहुत सारी वजूहात है, लेकिन जो बहुत बड़ी वजह है वो ये कि जो मिस्टेक्स हैं आर इनएविटेबल, गलतियां हो जाती हैं, सब कुछ हो जाता है, लेकिन गलतियों के बाद उन गलतियों को एक्सेप्ट करना और उन गलतियों पर रिपेंट करना, ये एक मोमिन का शेवा है। एक मोमिन को ये करना है। हम यूजुअली गलतियों को या तो एक्सेप्ट नहीं करते या गलतियों की वजह से ब्रेक हो जाते हैं और सारी जिंदगी सिर्फ रिग्रेट में रहते हैं। नहीं, रिग्रेट को हेल्दी होना चाहिए, उन गलतियों को एक्सेप्ट करके आगे बढ़ना सीखें। और फिर जो दूसरी चीज बहुत इंपॉर्टेंट लेसन हमें बताया जा रहा है इस स्टोरी को पब्लिक करके, वो ये कि अल्लाह की जो रहमत है ना वो लिमिटलेस है। अल्लाह की रहमत बेशुमार है, और बाज़ औक़ात वो आपको सिखाने के लिए, आपकी तरबियत करने के लिए आपको किसी टफ फेज में जरूर डालता है। उस टफ फेज में उससे बदगुमानी का शिकार ना होइए, बल्कि उसी के साथ अपना कनेक्शन रखिए। किसी कमजोर सहारे की तरफ ना जाइए, उससे बदगुमान ना होइए। उसकी रहमत बहुत वसी है, उसकी प्लानिंग बहुत वसी है, वो बड़ा हिकमत वाला है। और तीसरा लेसन ये कि जो आपकी वफादारी है ना और जो आपकी ईमानदारी है वो एक टाइमलेस चीजें हैं, लेकिन उनका टेस्ट होता है और उनका टेस्ट मुश्किल वक्त में होता है। आपका टेस्ट मुश्किल वक्त में होगा। यूजुअली हम सब बहुत अच्छे होते हैं, हम सबका टेस्ट एंगर में होता है, हम सबका टेस्ट तब होता है जब यूजुअली अगर मैं और आप, हमारे टेम्परामेंट्स मिलते हैं ना, मुझे आप अच्छी लगती हैं तो मैं आपके साथ बहुत अच्छी हूँ। हमारा टेस्ट पता है कहाँ पे होता है? जब लोग हमारे दिमाग के मुताबिक नहीं होते या हम कहीं फंसते हैं, हम उनके बिहेवियर्स में फंसते हैं, तो उस वक्त यूजुअली हम आजमाए जाते हैं। बहुत सारी चीजों के लिए आजमाए जाते हैं, सब्र के लिए भी आजमाए जाते हैं, हम कितना फॉरगिव करते हैं उसके लिए भी आजमाए जाते हैं। हम उस वक्त भी अल्लाह के होने का कितना अवेयर रहते हैं, अपनी जुबान को कितना कंट्रोल करते हैं, उस वक्त भी आजमाए जाते हैं। तो यूजुअली जो टेस्ट होते हैं ना वो मुश्किल औकात में होता है। इनके लिए मुश्किल वक्त था, इनकी ईमानदारी और इनकी लॉयल्टी, वफादारी का टेस्ट भी क्या हुआ? मुश्किल वक्त में हुआ। तो इसलिए मुश्किल वक्त में, जब मुश्किल वक्त हो तो क्या करना चाहिए? मुश्किल वक्त में जैसे आजकल भी सिचुएशन एक खेओस है, हर तरफ फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स भी है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स की वजह से बहुत सारे फिर आपकी सोशल प्रॉब्लम्स भी, फैमिली प्रॉब्लम्स भी शुरू हो जाते हैं। तो मैं उस दिन भी कई बात कर रही थी, जब टेस्ट हो ना, जब हालात मुश्किल हो तो आप अपनी रियाजत बढ़ा दे, आप अपनी इबादत बढ़ा दे, क्योंकि टाइम मुश्किल है ना। तो बेशक कोई भी टेस्ट हो, उस टेस्ट में अपना काम ज्यादा करते हैं, अल्लाह से रुजू इल्लल्लाह ज्यादा करते, इस्तगफार ज्यादा करते, नवाफिल ज्यादा करते, ज्यादा रोए। हम यूजुअली क्या करते हैं, हम वो सेल्फ पिटी का शिकार होते हैं। हाय, हमारे साथ क्यों ये हो रहा है? इतना तो गलत नहीं था कि हालात इतने ही गलत हो जाते, सांस भी लेना मुश्किल हो गया। कल मैं शाम में कहीं से आ रही थी और जो पेट्रोल पंप्स पे हालात थे, यानी किलोमीटर तक लाइंस, एंड इट वाज सफोकेटिंग। यानी
کیا میں اس کو بیان کروں؟ تو بات یہ ہے کہ حالات مشکل ہیں تو اپنی ریاضت بڑھا دے، اللہ سے کنیکشن بڑھا دے، کیونکہ ٹیسٹ میں سب کچھ چیزیں چیک ہوتی ہیں، ان کی دیانتداری چیک ہوئی، ان کی لائلٹی چیک ہوئی، ہمیں بھی بہت سارے طریقوں سے چیک کیا جا رہا ہوتا ہے۔ اور آخری بات یہ کہ جو ڈیلے ہے اس کے بہت ہی زبردست قسم کے کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں۔ اپنی زندگی میں ڈیلے سے نکلے، اپنی زندگی میں پروکریسٹینیشن یعنی ٹائم ویسٹ کرنے سے نکلے۔ وہ بچپن میں ہم نے ایک محاورہ سنا تھا، آج کا کام کل پر نہ ڈالے۔ بات تو بہت آسان اور سادہ سی ہے لیکن بہت ڈیپ ہے، اور اسپیشلی دنیاوی کام بھی بعد میں نہ ڈالے، لیکن یوزلی ہماری عادت ہوتی ہے دنیاوی کام سم ہاؤ ڈیوٹیز کی وجہ سے یا وٹ ایور، اس میں ہمیں فوراً وہ ریوارڈ سسٹم نظر آ رہا ہوتا ہے، ہم یوزلی کر لیتے ہیں۔ لیکن یہاں پر ہم یہ کرتے ہیں کہ نہیں، ہم ہر اسپریچول جو ہماری ضروری کام ہوتا ہے، ہم یوزلی اس کو کیا کرتے ہیں، ڈیلے ٹیکٹکس میں اس اپرچونٹی کو ختم کر دیتے ہیں۔ تو اپنی زندگی میں لمحوں کو اویل کرنا شروع کریں۔ آپ کی زندگی کی سب سے بڑی نعمت یہ وقت ہے، یہ سیکنڈز ہے، یہ منٹ ہے، اس میں ڈیلے نہ کریں۔ جو ذکر ابھی کر سکتے ہیں اس کو ابھی کریے، اللہ کے لیے جو فیصلہ ابھی کرنا ہے وہ ابھی کریے، ابھی جوانی ہے، ابھی سب کچھ کر سکتے ہیں، ڈیلے میں نہ پڑے۔ یہ سٹوری ان 3 بلیورز کی ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ٹائم ہمیشہ نہیں رہتا، اور کچھ ونڈوز جلدی بند ہو جاتی ہے اور ہم نے جلدی فیصلہ کرنا ہوتا ہے۔ میری اور آپ کی زندگی بھی ایک کھڑکی کی ہی مانند ہے، ایک کتاب ہی کی مانند ہے، کوئی پتہ نہیں کب ورق الٹا جائے اور ہم یہ کہتے پھرے کاش ہمیں مہلت ملتی تو ہم یہ کر لیتے۔ اس لیے اپنے لمحوں کو یوز کریں، اور ان 3 بلیورز کی یہ جو سٹوری ہے اس سے سبق سیکھیں۔ اور بھی بہت سارے لیسنز ہیں لیکن ٹائم کنسٹرینٹس کی وجہ سے ہم اس کو یہی پر بند کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا یہی ہے کہ ہم نے جو کچھ پڑھا، جو کچھ سنا، جو کچھ کہا، اس کو ہمارے فہم میں ڈال دے، اس کو ہمارے ایکشنز میں لے آئے، اور واقعی یہ جو نریشنز ہیں جو قرآن مجید سٹوریز نریٹ کرتا ہے، اس کو صرف ہم انٹرٹینمنٹ یا ہسٹوریکل ایونٹس کے طور پر نہ لیں بلکہ اس سے ایک ریئل ٹرانسفارمیشن کی طرف آئیں۔ بارک اللہ لی و لکم فی القرآن الحکیم ونفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا کثیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔